This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Dhareja Group of Academies. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मखसूस का इल्मी और अदबी प्रोग्राम अहले कलम और मैं हूं मेज़बान राजा कौसर सईदी। आज हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान न्यूज़ एडिटर रेडियो पाकिस्तान मुल्तान, जहां आपने कमोबेश 15 साल तक अपनी तमाम तर सरगर्मियों का महवर बनाए रखा। मारूफ कॉलमनिगार, शायर, अदीब, दानिश्वर, समाजी रहनुमा और इंतहाई मुहिब व मुखलिस, गोया अपनी ज़ात में एक अंजुमन। और ये शेर उन पर खूब सादिक आता है कि बेफ़ायदा है ज़ीस्त में अहबाब का हुजूम, बेफ़ायदा है ज़ीस्त में अहबाब का हुजूम, हो पै करे खुलूस तो काफ़ी है एक शख्स। मेरी मुराद जनाबे राव उमर दराज खान। राव साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं कि आप प्रोग्राम अहले कलम में तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया। अच्छा राव साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि आपके आबो अजदाद इंडिया के किस ज़िले या किस शहर या किस गांव से माइग्रेट होकर पाकिस्तान में कहाँ आबाद हुए? कौसर सईदी भाई, मेरे वालिदैन करीमैन हिंदुस्तान में ज़िला रोहतक से यहाँ पाकिस्तान में आए थे। ज़िला रोहतक के करीब एक गांव था बैंसी, आजकल वो शायद सोनीपत में शामिल हो गया, नया ज़िला उन्होंने बनाया है। अच्छा। तो गोहाना तहसील थी उसकी। अच्छा। तो हमारे आबा अजदाद भी वहाँ काश्तकारी करते थे। तो उस वक्त जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया 1947 में, तो मेरी दादी अम्मा का इंतकाल हो चुका था और मेरे दादा बीमार थे और मेरे वालिद साहब की उम्र उस वक्त तकरीबन 17 साल 16 या 17 साल थी। तो बैलगाड़ियों पे पैदल सफ़र करके काफिले की शक्ल में वो ये हैड सुलेमान के रास्ते से पाकिस्तान में दाखिल हुए, पाकपतन शरीफ में। और पाकपतन शरीफ का जो जमाल चौक है, उनका पहला पड़ाव वहाँ हुआ। वहाँ से फिर वो करीब ही एक कस्बा चकशफी है, वहाँ शिफ्ट हुए और वहाँ से फिर दुनियापुर, जो पहले ज़िला मुल्तान में ही था, अब वो ज़िला लोधरा की तहसील है दुनियापुर। अच्छा। तो वहाँ फिर आकर उन्होंने मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार की। अच्छा। तो उनको जो वहाँ हिंदुस्तान में उनके आबा अजदाद का ज़रई रकबा था, उसके बदले में यहाँ ज़मीन अलाट हो गई। फिर वो यहीं वाबस्ता हो गए। उन्होंने काश्तकारी भी की और कारोबार भी किया। वो अर्थ का मंडी में कारोबार करते थे। वाह। तो गोया फिर दुनियापुर जो है वो आकर आबाद हुए और आपकी जन्मभूमि जो है वो दुनियापुर है। नाज़रीन, हमने सूखी हुई शाखों पे लहू छिड़का था, कुछ हिजरत है। हमने सूखी हुई शाखों पे लहू छिड़का था, फूल गर अब भी ना खिलते तो क़यामत करते। जिन लोगों ने हिजरत की है वो उनसे पूछे कि उन्होंने कितने दुख झेले और फिर ये पाकिस्तान बना और आज हम इस पाकिस्तान में कितनी आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जी, मेरे वालिद साहब ने, कौसर साहब, बताया था कि हैड सुलेमान से चंद मील पहले मेरे दादा अब्बू का इंतकाल हो गया था सफ़र के दौरान ही। और ऐसा ही होता रहा, रास्ते में जो ज़्यादा उम्र के एज ज़ईफ लोग थे, उनके अचानक मैदे खराब होते थे, इसहाल टाइप कोई बीमारी आती थी सफर की सोबत से और उससे, और उनका रास्ते में इंतकाल हो जाता था। तो मैंने उनसे पूछा कि आपने उनको दफनाया कैसे, कफन दफन कैसे किया? उन्होंने कहा उस वक्त कुछ नहीं होता था, आम कपड़े, आम सफेद चादर में लपेट के और रास्ते में ही कब्र खोद के दफना देते थे। हमें मालूम भी नहीं है अब ये कि हमने उनको रास्ते में किस जगह दफनाया होगा। कितनी बड़ी कुर्बानी है जी। अच्छा राव साहब, आपकी इब्तिदाई तालीम कहाँ हुई? मेरी सारी तालीम मैट्रिक तक जो है वो मेरे आबाई शहर दुनियापुर की है। ठीक है। तो दुनियापुर में एक प्राइमरी स्कूल नंबर 1 कहलाता है वो, वहाँ से मैंने प्राइमरी किया। फिर गवर्नमेंट हाई स्कूल दुनियापुर से मैंने मैट्रिक किया।
اور میٹرک کرنے کے بعد میں نے فرسٹ ایئر میں ایڈمیشن لیا بہاولپور میں گورنمنٹ ایس سی کالج میں جا کر. اچھا. تو پھر میں نے ایف اے اور بی اے ایس سی کالج بہاولپور سے کیا. اچھا. اور اس کے بعد میں نے معاشیات میں ایم اے جو ہے وہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے کیا. واہ واہ. تو پھر ایم اے اکنامکس کے بعد میری سروس ہو گئی پنجاب پولیس سروس کمیشن سے. میں مینیجر امپلائمنٹ ایکسچینج سلیکٹ ہو گیا اور میری پہلی تعیناتی بھی بہاولپور امپلائمنٹ ایکسچینج میں ہوئی. اچھا اچھا. تو پھر اس کے بعد 6 سال میں رہا. میں نے 1977 سے لے کر 1993-94 تک کا عرصہ بہاولپور میں گزارا. اور بہاولپور اتنا خوبصورت اور اتنا پرامن شہر ہے کہ مجھے وہ یوں لگتا ہے کہ جیسے وہ میری جنم بھومی وہ ہے. اور تعلیم کے دوران اتنی دوستیاں بنی, اتنے اچھے دوست احباب ملے. تو ایس سی کالج چونکہ اس وقت ملتان کے بوسن روڈ کے مقابلے میں بہاولپور میں ایس سی کالج تھا. یقیناً گورنمنٹ کے کالجز ہوتے تھے اس وقت, بڑا نام تھا, بڑا نام تھا. تو اس میں بہت دور دور سے لوگ, پشاور اور گلگت سے لے کے اور کراچی تک کے لوگ ہوتے تھے پڑھنے کے لیے آتے. تو ہاں وہاں بڑا موقع ملا, دوست احباب کا ہمارا دائرہ بڑا وسیع ہوا. وہ ایک اقامتی ادارہ تھا. اقامتی ادارہ تھا. تو وہاں پر ایک محمد بن قاسم ہاسٹل ہے اس کا. اچھا. بڑا مشہور ہے وہ, اور وہ کوئی 1800 کچھ کا بنا ہوا ہے وہ. اچھا. نوابوں نے بنوایا تھا اسے. تو وہ بہت بہترین اس کی ہے. تو وہ ایسے چورس عمارت, آگے برآمدہ, کمرے, تو اس کے درمیان میں لان تھا. وہ بڑی خوبصورت جگہ تھی. اور وہاں پر جو ہم میٹرک کرنے کے بعد جاتے ہیں, ہم بچے ہوتے ہیں 16-17 سال کے, تو ہمارے اندر خلوص ہی خلوص ہوتا ہے. کوئی پھینکی پھینکی, کوئی اسی قسم کی کوئی اور ہمارے وہ نہیں ہوتے. تو وہاں جو دوستیاں بنی وہ میری آج تک قائم ہیں. ہماری غمی خوشیوں میں لوگ, میرے دوست احباب جو ہے وہ دور دور سے آتے ہیں, میں جاتا ہوں. تو وہ دوست ایسے بنے ہوئے ہیں جیسے وہ فیملی ممبر ہو. کیا بات ہے, کیا بات ہے. آج کے دور میں غنیمت ہے, غنیمت ہے آج کے دور میں. اچھا راؤ صاحب, آپ چونکہ شاعر بھی ہیں, ادیب بھی, دانشور بھی, کالم نگار, ماشاءاللہ بہت ساری خصوصیات آپ کے اندر. تو جو بزم ادب کی تحریک ہے اسکول یا کالج میں, اس میں کتنا حصہ لیا, اور کون کون سے اساتذہ تھے جنہوں نے یہ تحریک آپ کو دی؟ بزم ادب کی محفلوں میں کالج کی محفلوں میں بھی جاتا تھا, لیکن اتفاق سے کبھی اس میں پرفارم نہیں کیا کسی جگہ پہ. لیکن میں شوق سے وہ محفلیں ساری اٹینڈ ضرور کرتا تھا. اچھا, سنتے تھے؟ رات کو محفلیں ہوتی تھیں, اکثر مشاعرے ہوتے تھے. کالج سے ہٹ کے بھی, کالج سے باہر یونیورسٹی میں, آرٹ کونسل میں, کسی جگہ بھی جب مشاعرہ ہوتا تھا اور ہمارے ملک کے جو ہے قومی شاعر, بڑے بڑے شاعر ادیب آتے تھے, تو میں وہاں پہنچ جاتا تھا. واہ واہ واہ. میں وہاں جتنی دور ہو, جیسے ہو, میں وہاں پہنچ جاتا تھا. آپ ایک اچھے سامع تھے. اکثر اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کالج کے جو اوقات ہیں اس کے بعد اکثر اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں یا وہ اپنے مصروف ہو جاتے ہیں. لیکن مجھے جب بھی کہیں سے اطلاع مل گئی کہ آج فلاں جگہ ادبی کوئی فنکشن ہو رہا ہے, تو میں وہاں ضرور پہنچتا تھا. اس دوران میں نے بڑے بڑے شاعر جو ہمارے گزرے ہیں, منیر نیازی ہیں, اسی طرح اور جتنے ہمارے احمد ندیم قاسمی ہو گئے, اور ان جب بھی یہ کوئی کسی پروگرام میں بہاولپور آتے تھے تو میں وہ پروگرام ضرور اٹینڈ کرتا تھا. ان سے مجھے انسپائریشن ملی. وہاں سے تو میں نے پھر 1980 کا جو میرا عرصہ ہے وہ 3rd ایئر کا ہے, وہاں سے میں نے تھوڑا بہت شعر میں کہنا شروع کیا. اچھا. میں بھی سوال کرنے والا تھا کہ شاعری کا آغاز کب ہوا؟ جی, وہاں سے میں نے تھوڑا بہت کہنا شروع کیا, ایسے تھوڑا معمولی. تو اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ وقفے. میں اب بھی بہت کم لکھتا ہوں, لیکن بہت کم کہتا ہوں. بس جب موڈ بنتا ہے جب کہتا ہوں, اس طرح نہیں کہ جس طرح کہ میں روز تسلسل نہیں ہے. اچھا, کوئی اتنا اپنا مطلب ہے کہ اشعار یا غزلیں یا نعتیں ہم نے اکٹھی ہو گئی کہ یہ کتاب مرتب ہو جائے؟ قریب ہے تقریباً. اچھا, مواد میرا قریب ہے اس کے ہونے والا. دوست کہہ بھی رہے ہیں, میں اب اسے اپنا کلیکٹ بھی کر رہا ہوں میری کالج کی ڈائریوں میں سے ادھر ادھر جہاں ہوا ہے. تو انشاءاللہ وہ میں کتاب جو ہے ان قریب منظر عام پر آ جائے گی انشاءاللہ. اچھا, آپ کا جو خاندانی پس منظر ہے اس میں جو آپ کے ماشاءاللہ خاندان کے لوگ ہیں, وہ اس میں بھی بہت ساری ایسی علمی, ادبی, سماجی شخصیات ہیں. تو میں چاہوں گا کہ ذرا ان کا تعارف بھی ذرا کرائیے. جیسے آپ کے بھائی صاحب ہیں جو صحافی بھی ہیں, وکیل بھی ہیں, ان کے بارے میں بتائیے, اور دیگر احباب جو آپ کے. ہاں, میرے چھوٹے بھائی عمر جاوید, وہ دنیا پور میں نوائے وقت اخبار کے لیے رپورٹنگ کرتے ہیں,
اور دنیا نیوز چینل کے لیے. تو انہوں نے یہ صحافت کا جو سلسلہ ہے وہ اس میں آپ یوں سمجھے کہ مجھ سے ہی انہوں نے انسپائریشن لی. وہ بیسیکلی کرکٹ کے کھلاڑی تھے. اچھا اچھا اچھا. ان کو صحافت میں ہی لے کے آیا تھا کیونکہ میں سرکاری ملازم تھا. میں خود رپورٹنگ بھی نہیں کر سکتا تھا. میں خود وہ لیکن مجھے اس کا شوق تھا. میں لکھتا تھا اخبارات میں آرٹیکلز لکھ کے میں اپنا یہ شوق پورا کرتا تھا. تو پھر ان کو ہی میں اس میں صحافت کے میدان میں لے کے آیا. شروع میں تو انہوں نے دلچسپی بہت کم لی. ان کی جگہ خبریں بھی میں رپورٹ کرتا اور وہ سارا ان کے نام سے. تو اس کے بعد پھر وہ انہوں نے دلچسپی لینی شروع کی. اب ماشاءاللہ وہ بہت اچھا تجزیہ کرتے ہیں, بہت اچھے آرٹیکل لکھتے ہیں اور وکیل بھی ہیں. جی, اور وکیل بھی ہیں. اور وکیل بھی ہیں. واہ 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 واہ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا, آپ کے بچے یا بچیوں میں کسی کو کوئی اس طرح کا جو ادبی رجحان پایا جاتا ہے کسی میں؟ اتفاق سے اتنا نہیں. میرے بیٹا کتابیں پڑھتے ہیں, شاعری بھی پڑھتے ہیں. تو ایک میرا بیٹا راؤ جاذب سعید ہے, آج کل وہ بہاولپور میں PHA میں ڈپٹی ڈائریکٹر ہے. اچھا ماشاء اللہ. تو وہ کتابیں پڑھتا ہے. میرا بڑا بیٹا ہے احمد سعید, وہ انجینئر ہے. اچھا, اور وہ آج کل اسلام آباد میں ہوتا ہے اوگرا ڈپارٹمنٹ میں. تو وہ ادبی کتابیں پڑھتا ہے. وہ خود تو کچھ وہ نہیں لکھا اس نے, لیکن شوق ہے, میرے سامنے نہیں آیا. ہاں, لیکن وہ تمام ہماری جو اچھی اچھی کتابیں ہیں, وہ اشفاق احمد کی کتابیں ہوں, بانو قدسیہ کی ہوں, ٹھیک ہے جی, وہ اس طرح جو ہے وہ رکھتا ہے, اس کے پاس کوئی نہ کوئی کتاب ضرور ہوتی ہے. گویا مطلب ہے کہ وہ جو خاندانی اثرات ہیں وہ نسل نو میں موجود ہیں. جی بالکل, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا راؤ صاحب, یہ بتائیے کہ یہ جو آپ کی کالم نگاری ہے, اس کا آغاز کیسے ہوا؟ یہ کالم نگاری کا میرا آغاز بھی میرے کالج کے زمانے سے 1980 میں جب میں 3rd ایئر میں پڑھتا تھا تو میں اخبارات پڑھتا تھا. اخبارات پڑھنے کا بھی میرا دلچسپ یہ اس کی طرف جو رجحان ہے, میں بڑی دلچسپ یہ بات ہے, میں چھوٹا سا تھا, 4-5 سال کا ہوں گا, تو میں اپنے والد کے ساتھ اٹیچ رہتا تھا, وہ جہاں جاتے تھے. تو ہمارے شہر میں دنیا پور میں ایک درزی تھے, ٹیلر ماسٹر تھے, بزرگ آدمی تھے, ہندوستان سے وہ 3 پیس سوٹ اور وہ ایسے بناتے تھے, اور لوگ ملتان کے لوگ وہاں آ کے ان کو وہ دیتے تھے. تو وہ اخبارات پڑھے لکھے تھے, 4-5 جماعتیں, تو وہ ان کی وہ جو ٹیلرنگ کی دکان تھی اس پہ سارے اخبارات آتے تھے اس وقت کے. اچھا. مشرق, امروز, نوائے وقت, جنگ, یہ سارے اخبار جو ہیں وہ ادھر آتے تھے. تو میرے والد صاحب اور ان کے اور بہت سے دوست وہاں جمع ہو جاتے تھے. میں بھی پیچھے پیچھے ان کے ناشتہ کر کے وہاں پہنچ جاتا تھا. تو وہ جو بزرگ تھے وہ ان کا نام تھا جمال الدین ٹیلر ماسٹر تھے وہ. تو انہوں نے موٹے شیشوں والی اینک لگائی ہونی, اور انہوں نے وہ پھٹا جو ہے اس پہ بیٹھ کے انہوں نے خبریں پڑھ کے سنانی ان سب لوگوں کو جو نہیں پڑھ سکتے. ان دنوں پیپلز پارٹی بن رہی تھی, 1967 کا دور تھا مجھے یاد ہے, اور وہ بڑی سیاسی سرگرمیاں تھیں. بھٹو صاحب کا بڑا ذکر ہوتا تھا, جی پیپلز پارٹی بن گئی, اور وہاں وہ ان کے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے جھنڈے وغیرہ بھی سلنے آتے تھے. تو وہ جگہ مرکز ہوتی تھی, قمر یاسین صاحب کے گھر کے قریب وہ جگہ تھی. تو جب میں اپنے والد صاحب کے ساتھ جاتا تو وہ مجھے اپنے پاس بٹھا لیتے, مجھے کہتے یہ سرخی پڑھو. جی میں وہ اخبار کی سرخی پڑھتا, جہاں کہیں مجھ سے غلطی ہوتی وہ ہلکا سا میرا کان مروڑتے اور مجھے ہلکا سا جو ہے وہ سر تھپتھپاتے اور کہتے یہ غلط پڑھا ہے, اس کو دوبارہ صحیح پڑھو, یہ ایسے ہے. تو میں اس وقت کوئی 3-4 کلاس میں ہوں گا, مجھے بالکل اچھی اخبار ریڈنگ کرنے آ گئی تھی. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, ان کو جب یہ ہو گیا بھئی یہ بندہ جو ہے یہ بالکل صحیح اخبار کی ریڈنگ کر لیتا ہے, پرفیکٹ ہو گیا, ہاں پرفیکٹ ہو گیا, وہ مجھے اخبار دے دیتے. تو مجھے وہ سارے لوگ پہلے کہتے کہ جی آپ پہلے سرخیاں ہمیں بتائیں کون کون سی خبر ہے. پھر وہ مجھے جو ان کو پسند ہوتی سننا چاہتے وہ مجھے کہتے کہ جی یہ خبر پوری پڑھ کے سنائیں. تو اس سے میری اردو ریڈنگ بھی بہتر ہو گئی, اردو سے مجھے دلچسپی بھی ہو گئی, کانفیڈنس بھی آ گیا. تو وہیں سے مجھے اخبارات سے یا یہ حالات حاضرہ سے بڑی دلچسپی پیدا ہو گئی, اور چھوٹی سی عمر میں یہ سیاسی معاملات اور ان کی بڑی میں محسوس کرتا تھا کہ مجھے ان کی سینس پیدا ہو گئی تھی. ناظرین, آپ نے جناب راؤ عمر دراز خان صاحب کی گفتگو سن رہے ہیں, اور وہ جو ماضی کی باتیں ہیں جو شاید اس انداز سے پہلے شیئر نہیں ہوئی وہ آپ نے سنی, اور دلچسپی سے سن رہے ہوں گے کہ بھئی ایک 5ویں جماعت کا بچہ جو ہے وہ بڑی عمر کے لوگوں کے سامنے جو ہے وہ خبریں پڑھ کر سنا رہا ہے. تو یہ دیکھیں نا کیسی بات ہے, اور وہ جناب اسے پذیرائی مل رہی ہے.
تو دل میں ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے اور وہ جذبہ جو ہے وہ آج تک قائم ہے. گویا مسجد الفاظ میں دے رہا ہوں میں اذاں، مسجد الفاظ میں دے رہا ہوں میں اذاں، میرا فن، میرا ہنر، میرا ادب تیرے لیے. ناظرین ایک وقفے کا وقت ہوا جاتا ہے اور وقفے سے واپسی کے بعد راؤ صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع، بولے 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 دل بولے کوئی ڈش آئی لو یو کہے، کوئی مس یو کا سگنل بنے، روز شمع کی ہو محفل، رونق بنے ویجیبل. بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع، ابھی ممی کا ہے یہ دعا. روز شمع کی ہو محفل، رونق بنے ویجیبل. بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع. تکرار بھی یہی پیار بھی، تکرار بھی یہی پیار بھی، یہی جیت بھی یہی ہار بھی، تکرار بھی یہی پیار بھی، یہی جیت بھی یہی ہار بھی. روز شمع کی ہو محفل، رونق بنے ویجیبل. بولے دل کی بولیاں، ذائقے کی زبان ہے شمع. ذائقے کی زبان ہے شمع. وائس ہیلتھ فارمولا کے ساتھ شمع کوکنگ آئل اینڈ شمع بناسپتی. بولے دل کی بولی. ہر ایک شے کو صاف رکھنا، اندر باہر ہر ایک کونا صاف رکھنا، ہاتھوں کو پاس نہ آئے کبھی کرونا. کورونا میں احتیاط کا سبھی بولتے ہیں، مگر مکمل احتیاط کوئی بھی نہیں کرتا. مکمل احتیاط کرے پلایا ڈس انفیکٹنٹ، جو صرف باہر سے نہیں اندر سے بھی کرے ڈس انفیکٹ. گھر، دفتر، مسجد، شاپنگ مالز، ہاسپٹلز، کسی بھی جگہ فروٹس، ویجیٹیبلز اور روزمرہ کے استعمال کی چیزوں کو کرے مکمل ڈس انفیکٹ. WHO کی ریکمینڈیشنز کے مطابق تیار کیا گیا اور پاکستان کی تمام مستند لیبارٹری سے سند یافتہ پلایا ڈس انفیکٹنٹ، جو کرے ہر طرح کے جرمز اور وائرسز کا 99.9% خاتمہ. اور دے مکمل تحفظ. یہ ہوئی مکمل احتیاط کی بات. پلائر 1، 3، 5، 10 اور 30 لیٹر کی پیکنگ میں دستیاب ہے. ٹھیک ہے، پیسے تیری مرضی دے، لیکن میں کو واش روم، ٹوائلٹ تے فرش شیشے والی کار لشک دا چاہیے. بی بی فکر ہی نہ کرو، میں تا ایویں وز کرے سا، واش روم ایویں جگمگ جگمگ ہو سی. ماسی وز منہ نال نہیں کرنا، ایندے نال کرنے. وز آیا داغ تے جراثیم دا صفایا، صحت صفائی تے پاکیزگی گن کے آیا، کیوں جو صفائی نصف ایمان ہے. والٹے میرا تے وز دا کمال، جنوبی پنجاب دا پہلا برانڈ، انٹرنیشنل معیار، زندگی خوشگوار. ہووے کیوں نہ سرائکی جو کیا. وز واش، ہاؤس آف کلیننگ پروڈکٹس.
ਮਿਸਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇੰਦਾ ਕੁਝ ਥੀ ਸਕਦੀ? ਪੱਟ ਕੇ ਨਵਾਂ ਲੱਗ ਸੀ। ਪੈਸੇ ਕਿਤਨੇ ਤੇ ਟਾਈਮ ਕਿਤਨਾ? 8000 2 ਦਿਹਾੜੇ। ਇਓ ਨਵਾਂ ਥੀਵੇ ਸੀ ਬਾਜੀ। ਤੁਸਾਂ ਕਰੇ ਸੋ? ਇਹ ਕਰੇ ਸੀ ਉਹ ਵੀ 2 ਮਿੰਟਾਂ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, 5000 ਮੈਂ ਦੇਸਾਂ। ਸਾਡੇ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਆਪਣਾ ਬੈਸਟ ਬਾਥਰੂਮ ਤੇ ਟਾਇਲਟ ਕਲੀਨਰ। ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਿੱਦੀ ਦਾਗ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਜਰਾਸੀਮ ਤੇ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਵੀ ਖਾਤਮਾ। ਮਿਸਤਰੀ ਸਾਹਿਬ 5000 ਗਿਣ ਆਇਓ। ਖੁੱਲੇ ਪੈਸੇ हैं? ਵਿਜ਼ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸ਼ਰਤੀਆ ਸਫਾਈ। ਫਖਰ ਨਾਲ ਗਿਣੋ, ਇਤਮਾਦ ਨਾਲ ਵਰਤੋ। Wiz Wash, House of Cleaning Products. ਕਿਹੜੇ ਦਾਗ ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਧੱਬੇ ਵਿਜ਼ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਟਿਕਦੇ? ਫਰਸ਼ ਤੇ ਦੇਖੋ ਚਮਚਮ ਚਮਕੇ, ਟਾਇਲਟ ਵੀ ਲਿਸ਼ਕਾਰੇ ਮਾਰੇ। ਪਹਿਲਾ ਬ੍ਰਾਂਡ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਮਾਲ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਘਿਨਣਾ। ਵਿਜ਼ ਦਾ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਬੇਲੀ, ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਇਨਾਮ ਹੈ ਬੇਲੀ। ਨਿਤ ਇਮਾਨ ਸਫਾਈ ਹੀ ਵੇ, ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੀ ਪੌੜੀ ਹੀ ਵੇ। तंदुरुस्ती हरगिज न बन जाए, विज आज ही घर घेन के बन जाए। ਵਿਜ਼ ਕਹਿਣੀ ਤੇ ਸਫਾਈ ਕਹਿਣੀ। Wiz Wash, House of Cleaning Products. वेलकम बैक नाज़रीन। जनाब राव उमर दराज खान साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और अभी आपने सुना कि वो वहाँ फट्टे पर बैठकर बुज़ुर्गों को अखबार पढ़कर सुनाया करते थे। तो राव साहब आज जो नस्ल नौ है उनके जो बच्चे स्कूल जाते हैं तो वो मुख्तलिफ जो बड़ी बड़ी बेकरीज़ हैं उनसे बर्गर ख़रीदते हैं, पिज़्ज़ा ख़रीदते हैं और सामान तायुश बहुत कुछ है जो रोज़ाना वो नाश्ते में लेकर जाते हैं, सैकड़ों रुपए खर्च कर लेते हैं। तो कुछ ज़रा यादें शेयर कीजिएगा और इस नस्ल नौ को बताइएगा कि आपके ज़माने में जब आप स्कूल जाते थे तो कितना जेब खर्च मिलता था और उसमें क्या क्या कुछ आता था? जी कौसर भाई, उस वक्त बहुत सादा ज़माना था और उस वक्त करेंसी की या पैसे की बहुत वैल्यू थी। तो उस वक्त हमें जेब खर्च के लिए दिन भर के लिए 1 आना मिलता था। यानी हम आजकल तो ये कहते हैं कि 100 रुपए में 1 रुपए में 100 पैसे हैं, 100 पैसे का 1 रुपया बनता है। उस वक्त रुपए को आने के हिसाब से शुमार करते थे कि 16 आने का 1 रुपया है और 50 पैसे को हम 8 आने कहते थे और जो 25 पैसे वाले सिक्का होता था उसको चवन्नी कहते थे। ठीक है, हमारी ज्यादा से ज्यादा जो जेब खर्च हमें मिलता था उसमें चवन्नी मिल जाती थी तो हम बहुत खुश होते थे। वाह। वरना हमें आमतौर पर स्कूल जाते वक्त घर से 1 आना मिलता था, उसमें 5 पैसे वाला एक चौरस सिक्का पीतल का और एक पैसा जो है तांबे का बना हुआ गोल, उस पे हुकूमत पाकिस्तान 1 पैसा लिखा हुआ है, उसे आना हम कहते थे। तो वो आना लेके हम स्कूल जाते और स्कूल में हमारी बड़ी से बड़ी तफरीह ये होती कि जब दरमियान में वो आती वक्फा आता तो हम बाहर निकलते तो उस वक्त वहाँ हमारे स्कूल के बाहर एक साहब खड़े होते थे, वो छोले बेचते थे। तो वो चने जो है लेके वो आते थे तो वो उनका एक तो बड़ा आजकल वो देखने में नहीं मिलता, ये काना जो होता है इसका स्टैंड बना हुआ होता था, ऐसे गोल सा दरमियान में वो पतला, ऊपर से भी फैला हुआ नीचे से भी फैला हुआ, उसके ऊपर वो अपना पतीला रख लेते थे। तो जब हम आते तो हम उसको वो आना उसको देते, वो हमें छोटी छोटी सिल्वर की रकाबियां होती थी, उनमें वो 1 चम्मच के करीब जो है वो छोले डाल देते, उनके ऊपर आमचूर का एक पाउडर छिड़क देते और वो चमची के साथ हमें वो दे देते। वाह वाह। तो वो हम जब छोले खाते थे तफरीह के दौरान, तफरीह के वक्फे के दौरान, तो आज जो ये बच्चे बर्गर खाने वाले हैं इनको बर्गर में जो मजा आता है मेरा ख्याल है हमें इससे कोई 10 गुना ज्यादा उन छोलों में मजा आता होगा। तो उस वक्त इतने महंगाई नहीं थी, इतना वो नहीं था, ये जो है 10 पैसे मिल जाते तो हम और बहुत खुश होते थे। तो ईद या त्योहार के मौकों पे या शादी ब्याह के मौकों पे हम जो है ये
कागज वाला जो सिक्का है, 1 रुपया या 2 रुपए वाला या 5 रुपए 10 रुपए वाला, ये इनकी शक्ल हमें ईद के मौके पे देखने को मिलती थी या शादी ब्याह के मौके पे देखने को मिलती थी। तो बाकी ये सारा जो 1 रुपए से नीचे नीचे ही जेब खर्च होता था, कभी 25 पैसे मिल गए, कभी 50 पैसे वाला सिक्का मिल गया, तो उनमें भी हमें ये तो इधर अगर हम दुकानों पे जाते थे तो हमें अपनी खुराक के हिसाब से या उस वक्त जो भी होगा, हमें या तो हमें टॉफियां ले ली उनकी, 1 आने की या 10 पैसे की भी 3 टॉफियां मिल जाती थी, या फिर हम मोहल्ले की दुकानों पे जाते थे तो वो गज्जक, मुरुंडा, आजकल वो चीजें नायाब हैं, देखने को नहीं मिलती, मिठाई, तो जी मिठाई की वाली कुछ चीजें होती थी, तो वो लेनी और खा के खुश होकर अल्लाह का शुक्र अदा करके सारा दिन घूमना फिरना। तो उस सादगी में भी एक हुस्न था। जी बिल्कुल। अच्छा राव साहब, आप माशाल्लाह न्यूज एडिटर की हैसियत से रेडियो पाकिस्तान मुल्तान में 15 साल तक काम करते रहे, तो वहाँ क्या जिम्मेदारी थी आपकी, इस बारे में जरा हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। जी, रेडियो पाकिस्तान में जो हमारे ये लोकल स्टेशन है, जैसे मुल्तान है, बहावलपुर, लाहौर, यहाँ पर हमें इनकी रेंज बनाई हुई है। उस रेंज में जो इवेंट्स होते हैं, एक तो उनकी खबरें हमें हेडक्वार्टर को रिपोर्ट करनी होती है इस्लामाबाद। ठीक हो गया। यहाँ मुल्तान डिवीजन और डेरा गाजी खान डिवीजन जो है, ये मुल्तान के रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की रेंज में है। ठीक हो गया। तो ये जो इनके 8 इजलात है, इनमें होने वाली तमाम एक्टिविटीज जो हैं वो हम रिपोर्ट करते थे। तो हमें यहाँ पर जो है 2 हैसियत में काम करते थे। एक तो बतौर रिपोर्टर, हेडक्वार्टर इस्लामाबाद के हम रिपोर्टर हैं, ठीक है, और यहाँ के हम एडिटर हैं। ठीक हो जो यहाँ से खबरें, मुकामी खबरें नशर होती हैं, ये खबरें हम एडिट करते थे। तो ये खबरें हमें डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिस से मिल जाती हैं, हमारे फील्ड में नुमाइंदे हैं, अगर कहीं अब तो बहुत कम रह गए, उनसे आ जाती हैं। तो वो खबरें जो है हम एडिट करके, जो हमारे इन 2 इजलाक में तरक्याती काम होते हैं या जो कोई हेल्दी एक्टिविटीज होती हैं, खेल हैं, मजहबी एक्टिविटीज हैं, ठीक है, समाजी एक्टिविटीज हैं, अदबी हैं, इनकी फिर हम जो है वो एडिट करके इनकी खबरें बना के अपना जो हमारा मुकामी खबरों का बुलेटिन है उसमें शामिल करते थे। अच्छा। इसके अलावा जो वीआईपी शख्सियात आती हैं यहाँ, सदर, वजीर आजम, गवर्नर, वजीर आला या जो भी आ गए, उनकी हमें रिपोर्टिंग करनी होती थी यहाँ से, और यहाँ से रिपोर्टिंग करके हम इस्लामाबाद भेजते थे, जो वहाँ फिर नेशनल खबरों में शामिल होती थी। अच्छा अच्छा, ये एक अहम जिम्मेदारी थी आपकी। जी, जिम्मेदारी थी। तो आप क्या समझते हैं कि जो रेडियो पाकिस्तान से मुंसलिक अहबाब हैं या लोग हैं, शायद हो सकता है मेरी गलतफहमी हो, लेकिन कुछ लोगों से मेरी मुलाकात हुई तो मालूम हुआ कि रिटायरमेंट के बाद जो उनकी पेंशन है वो इंतहाई कलील है, कम है, और बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जिनका उन्हें सामना करना पड़ता है। तो क्या ये हकीकत है? जी, जाहिर है कि आपकी जब पेंशन मुकर्रर होती है तो वो आपकी बेसिक पे के बराबर होती है, उसमें से भी फिर जो है 35% कटौती करके वो हमें वो कमोटेशन की शक्ल में, उसकी शक्ल में मिलती है, और जो उसका 65% है वो हमें हर माह पेंशन के तौर पे मिलता है, जो कि बहुत ही कलील रह जाता है। वो जो हमारी पूरी तनख्वाह है वो भी आजकल के जो अखराजात हैं उनको मैच नहीं करती। सही कह रहे हैं। और उसमें बड़ी मुश्किल से गुजारा होता है। लेकिन जब हम 60 साल की उम्र पे पहुंचने पे एकदम रिटायरमेंट पे आते हैं तो सारे अलाउंसेस खत्म, तनख्वाह जो है वो 65% रह गई, ठीक है ना जी। उससे जो है वो पेंशनर्स के लिए बड़ा मुश्किल है फैमिली को चलाना, उनको चलाना। इस सिलसिले में गवर्नमेंट को चाहिए कि और नहीं तो कम से कम ये पूरी पेंशन दे, दूसरे फायदों के साथ साथ जो है उसके अलावा। तो इसमें जो है ये 65% वाली में तो बमुश्किल बिजली के बिल अदा होते हैं आजकल। सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। तो गवर्नमेंट को इस सिलसिले में सोचना चाहिए, पेंशनर हजरात की भलाई के लिए, उनकी फलाह बहबूद के लिए उनको माली सपोर्ट मजीद की जरूरत है, और गवर्नमेंट को इसमें इजाफा करना चाहिए। अब गवर्नमेंट ने इस बजट में तनख्वाहें बढ़ाई हैं तो बड़ी बेयकीनी की सी कैफियत है। कोई समझ रहा है कि 5% पेंशन बढ़ाई है, कोई कह रहा है कि जी 15% बढ़ाई है, और वो अभी तक जो है वो पहले ये था कि जी वो जो 10% बढ़ाई थी तनख्वाह और पेंशन अप्रैल में वज़ीर आज़म साहब ने अपनी पहली तकरीर में, वो मामला भी गोल हो गया। फिर इसके बाद बजट में जो बढ़ाई है वो अलग थी जो अप्रैल में बढ़ाई गई थी, और बजट में जो बढ़ाई गई अलग है। तो उसको मिलके कम से कम 20% या 25% हो जाना चाहिए,
कम अज कम। हाँ, लेकिन वो सुनने में यही आ रहा है कि जी वो विड्रा हो गई पहले वाली, अब वही जो है वो 15% मिलेगी। जी जी, ऐसी करें, लेकिन जो इस वक्त हाजिर सर्विस है उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स दिए गए हैं। जी जी। अच्छा साहब, क्या आप समझते हैं कि कोई भी कॉलम निगार अपने कलम के ज़रिए, अपनी तहरीर के ज़रिए कोई ज़हनी या फिक्री इनकलाब ला सकता है? बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क में 2 शोबे ऐसे हैं जो फिक्री इनकलाब ला सकते हैं। एक हमारा तालीम का शोबा और दूसरा हमारा ज़राए अबलाग का शोबा। वाह। ज़राए अबलाग में अखबारात हैं, तो अखबारात में अगर हम जो लोग वाबस्ता हैं, जिन्हें लिखने से और उससे जो लोग वाबस्ता हैं, उनको चाहिए कि वो मुआशरे के जो हकीकी मसाइल हैं, मुआशरे में जो हमारे जो तब्दीलियाँ हो रही हैं, जो चीज़ें, उनको ज़ेरे बहस लाएं, उनको मौजू बनाएं और उसमें वो पढ़ने वालों की भी रहनुमाई करें और फैसला साज जो हमारे लीडर हैं, हमारे जो फैसला साज हमारे ओहदेदारान हैं, अहले इक़्तिदार हैं, उनको भी गाइडलाइन जो है दरअसल जो है वो हमारे यही लिखारी लोग देते हैं। और इसके लिए जो अखबारात का शोबा है ये बहुत एक बेहतरीन एक फोरम है, क्योंकि इसे चाय के फट्टे से लेके और बड़े बड़े दफ्तरों तक, वज़ीर आज़म के दफ्तरों तक इसको पढ़ा जाता है। तो इसके जरिए अपनी बात को पहुंचाना बहुत आसान है और इस आसानी का फायदा उठाते हुए हमारे राइटर्स को चाहिए कि हम अपने मुआशरे के जो हकीकी मसाइल हैं उनको मौजू बनाएं और उनके हल पेश करें। अखबारात के बारे में आमतौर पे ये समझा जाता है कि जी अखबारात शिकायत करते हैं, सिर्फ ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, फलां नहीं हुआ। ठीक है, आप शिकायत करें, लेकिन उस शिकायत के लिए फिर उसका हल भी पेश करें जो काबिल अमल हो। तो अगर हम ये अखबारात के अपने इस ज़राए अबलाग में से जो ये अखबारात का जरिया है, इसको अगर हम जो है इससे सही फायदा पहुंचाना चाहते हैं मुआशरे को, तो हमें इसमें जो है अपना नुक्ता नज़र जो है उसको बड़े अच्छे तरीके से, बड़े मुहज़्ज़ब तरीके से हम पेश कर सकते हैं। हम अपने मुशाहिदे से, अपने तजर्बे से जो चीज़ें देख रहे हैं कि कौन कौन सी चीज़ें सही जा रही हैं, कौन कौन सी नहीं जा रही, तो उन पे हमारी गहरी नज़र होनी चाहिए और फिर अपने उस नुक्ता नज़र को हम जो है बड़े अच्छे अल्फाज में, बड़े अच्छे अंदाज में इस तरह बयान करें कि उसका असर हो, जो लोग उस पर एक्शन ले सकते हैं उन पे भी असर हो और अवाम पे भी असर हो, उनमें भी शऊर उजागर हो। तो आपके जो कॉलम है अमूमी तौर पर उसमें आपका मौजू क्या होता है, किस चीज़ को आप ज़्यादा हाईलाइट करते हैं? कॉलम निगारी में मेरा मुआशरती मसाइल होते हैं। सियासत पे कम लिखता हूँ, लेकिन जो सियासत से हटके मैं जो भी गवर्नमेंट की जो पॉलिसियां हैं या जो गवर्नमेंट इकदामात करती है उनमें मुझे जो कमी बेशी नजर आती है वो मैं उसको उजागर करता हूँ, लिखता हूँ। और फिर हमारे लोकल मसाइल आ जाते हैं, हमारे इलाके के मसाइल आ जाते हैं, उन पे भी मैं लिखता हूँ। अभी बदलता जमाना में 2 दिन पहले मेरा कॉलम लगा है जिसमें मैंने कमिश्नर की तवज्जो दिलाई है मुल्तान डिवीजन की टूटी फूटी सड़कों के हवाले से। तो इसी तरह हमारे मुआशरे में जितने मसाइल हैं उन पे मैं लिखता हूँ। मैंने इससे पहले नहरी पानी के हवाले से लिखा, पानी की कमी के हवाले से, माशाल्लाह ज़मींदार भी हैं तो उस हवाले से समझते हैं सारी बातों को जी, उस पे भी मैंने लिखा। इसी तरह मैं जहाँ भी महसूस करता हूँ कि हमारे मुआशरे में ये जो चीज़ है इस पे तवज्जो दिलाना जरूरी है अरबाब इख्तियार की, तो मैं वो करता हूँ। मखसूस नहीं है कोई, कभी अदबी मौजू पे भी लिख देता हूँ, कभी किसी शख्सियत पे भी लिख देता हूँ, कभी जो है ये जो मुआशरे में मसाइल रोज आगे आते रहते हैं तो इन पे मैं कोशिश करता हूँ कि इनको जो है उजागर किया जाए और ज़राए अबलाग के जरिए ये तमाम अथॉरिटीज तक और आवाम तक पहुँचाया जाए। अच्छा रासो, छोटे छोटे सवाल हैं, आपको कौन सा शायर सबसे ज्यादा पसंद है? मैंने मिर्जा गालिब को भी पढ़ा है और उनका पूरा दीवान पढ़ा है मैंने, फिर मैंने उसको तर्जुमे के साथ भी पढ़ा है। वाह वाह। महर गुलाम रसूल के तर्जुमे के साथ, तो मुझे वो भी बड़े पसंद हैं। लेकिन उनके कलाम में चूंकि फारसी का अल्फाज का बहुत ज्यादा इस्तेमाल है और उनका तख़य्युल इतना गहरा है कि आम लोग जो हैं वो उसको समझ नहीं पाते। लेकिन उस जैसा ज़हीन शख्स मैंने शायद शायरों में कोई और नहीं देखा होगा। वाह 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 वाह। उसके बाद अल्लामा इकबाल आ जाते हैं। अल्लामा इकबाल का मैं ये समझता हूँ
میں ان کو دانائے راز کہتا ہوں. واہ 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 واہ. ہمارے مذہب کو ہمارے مذہب کو کہہ لیں اور خدا، کائنات اور انسان، ان کے درمیان جو ایک تعلق ہے اس کو جس طریقے سے علامہ اقبال نے قرآن و حدیث کی روشنی میں سمجھا ہے، تو مجھے یوں لگتا ہے کہ ان کے ہر شعر سے کوئی نہ کوئی کسی آیت کا ترجمہ آ رہا ہے سامنے یا کسی حدیث کا مفہوم آ رہا ہے. تو میں نے علامہ اقبال کو بھی پڑھا ہے، میں نے ان کی تمام کتابوں کے ترجمے لیے ہوئے ہیں. تو باقاعدگی سے تو نہیں، جب مجھے موقع ملتا ہے کوئی نظم سامنے آ جائے تو میں اس میں جو ہے وہ کرتا ہوں. کہاں سے تو نے اقبال سیکھی ہے یہ درویشی کہ چرچا بادشاہوں میں ہے تیری بے نیازی کا. اچھا راؤ صاحب، کوئی یہ بتائیں، چھوٹے چھوٹے سوال ہیں، کوئی سیاسی شخصیت جو آپ کی پسندیدہ سیاسی شخصیت ہو؟ میری سیاسی شخصیات میں سب سے پسندیدہ شخصیت تو قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان ہے. جزاک اللہ. اچھا، اور مذہبی شخصیت اگر میں پوچھوں؟ مذہبی شخصیات میں ظاہر ہے ہمارے ہی اس علاقے کی، ملتان کی معروف مذہبی شخصیت علامہ سید احمد سعید کاظمی رحمۃ اللہ علیہ، ان سے میں بہت متاثر ہوں. سبحان اللہ. اور میں ان سے بیعت بھی ہوں. واہ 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 واہ. انہوں نے جس طریقے سے ہمارے دین کی تشریح کی ہے اور جس طریقے سے انہوں نے مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا ہے، جس طریقے سے انہوں نے بہت سارے باریک مسائل ایسے جن میں ہمارے بہت سے بڑے بڑے علماء الجھ کے رہ جاتے ہیں، ان کی گتھیاں سلجھائی ہیں بڑے خوبصورت انداز میں، عالمانہ انداز میں بھی اور عام انداز میں بھی اور فلسفیانہ انداز میں بھی. وہ جو ان کو لیتے ہیں تو وہ اس طرح تشریح کرتے ہیں، اس طریقے سے کرتے ہیں کہ ایک ایسی بات جس کو بہت بڑے بڑے عالم سمجھ سکتے ہیں، فلسفی سمجھ سکتے ہیں، وہ ایک عام ان پڑھ اپنے جو سامنے بیٹھا ہے شہری، اس کو سمجھا دیتے ہیں. وہ بڑی خوبصورت طریقے سے. رحمۃ اللہ علیہ. واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا راؤ صاحب، ہمارے ناظرین کو کوئی مختصر یا جامع کوئی خاص میسج اپنے تجربات کی روشنی میں آپ کیا دینا چاہیں گے؟ اس سلسلے میں یہی کہوں گا کہ ہمیں اس وقت جو ہے ہمارے ملک کے جو حالات جا رہے ہیں، معاشی طور پہ ہم بہت پیچھے جا رہے ہیں، تو ہمارے تمام شہریوں کو اپنی جگہ، ہمارے جو حکومت کے افراد ہیں ان کو اپنی جگہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے ملک کی آمدنی بڑھانے کے لیے جد و جہد کریں. ہر بندہ اپنی سطح پہ کرے. اس وقت ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ڈالر بہت مہنگا ہو گیا ہے، تو اس میں ہمارا اپنا قصور ہے. ہم بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو یہاں خود بنا سکتے ہیں، یہاں خود تخلیق کر سکتے ہیں. ہمارے نوجوان ہیں اعلیٰ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے وہ دوسرے ملکوں کو نئی نئی تھیوریاں دے رہے ہیں، لیکن ان کی تھیوری سے ہمارے ملک میں فائدہ نہیں اٹھایا جا رہا. تو میں یہی پیغام دوں گا کہ جو ہمارے نوجوان ہیں، وہ جو علم حاصل کر رہے ہیں، جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اس سے اپنے ملک کو فائدہ پہنچائیں. اور حکومت کو اس سطح پہ چاہیے کہ وہ اپنے ان نوجوانوں کے علم سے، ایکسپیرینس سے، تجربے سے فائدہ اٹھائے اور ہمارے ملک کے اندر جو ہماری ملکی پیداوار ہے اس کو بڑھایا جائے، تاکہ ہمیں باہر سے چیزیں منگوانے پہ ڈالر نہ لینے پڑے، ڈالر خرچ نہ کرنا پڑے. اگر یہ ہمارے جو معاشی مسائل ہیں، جو کچھ گورنمنٹ کہتی رہے، میرے نزدیک اس کا سب سے بہترین حل یہی ہے کہ ہم اپنی ہر سطح پہ، ہر جگہ پہ اپنے ملک کی پیداوار اتنی بڑھائیں کہ ہماری جو برآمدات ہیں وہ بڑھ جائیں اور درآمدات جو ہیں وہ کم ہو جائیں. اس وقت بھی ضرورت ہے کہ غیر ضروری چیزیں جو ہیں وہ تعیشات والی چیزیں، ان پہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ فی الفور پابندی لگا دے، جیسے کہ انہوں نے کچھ لگائی بھی ہے. کاسمیٹکس ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، ہمیں اپنے اخراجات گھٹانے ہوں گے اور جن چیزوں کے لیے ہمیں ڈالر پے کرنا پڑتا ہے وہ چیزیں خاص طور پہ ہمیں چھوڑنی ہوں گی. پھر ہمارا ملک ترقی کرے گا. اور ہمیں اپنے چادر میں، اپنے دائرے میں آ کے جب ہمارا ہر شہری اپنے آپ کو اپنے آمدنی اور اخراجات کے دائرے میں لے آئے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کفایت شعاری کے حوالے سے اس میں لے آئے گا، تو ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے اور ہمیں دنیا کی جو ہے ایک امیر ترین اور ترقی یافتہ سلطنت جو ہے اس میں بدل سکتے ہیں اپنے ملک کو. اچھا راؤ صاحب، کلام شاعر بزبان شاعر، تو میں چاہوں گا کہ پروگرام کے اختتام پر آپ کوئی اپنی غزل یا جو بھی کوئی کلام آپ پیش کرنا چاہیں وہ عطا فرمائیے. ایک تازہ غزل ہے جی. جہاں میں حسن ہے حسن ازل کا. واہ. جہاں میں حسن ہے حسن ازل کا، یہ بولا مجھ سے آئینہ غزل کا. یہ بولا مجھ سے آئینہ غزل کا، میں ڈھونڈ آیا جہاں کا چپا چپا.
मैं ढूंढ आया जहां का चप्पा चप्पा नहीं पाया कोई उसके बदल का। और ए शीशे के महल में रहने वाले, ए शीशे के महल में रहने वाले, बता कुछ मेरे ख्वाबों के महल का। और नतीजे पर ये कैसी सीना को भी, कौसर भाई, नतीजे पर ये कैसी सीना को भी ताल्लुक ढूंढ असबाबो अलल का। ताल्लुक ढूंढ असबाबो अलल का। अच्छा है। और मेरे दिल के ख्यालों का समुंदर, मेरे दिल के ख्यालों का समुंदर कभी तो रूप धारेगा अमल का। और मोहब्बत काश हमको मिल ही जाती, मोहब्बत काश हमको मिल ही जाती, नगुर आया मोहब्बत में पहल का। और गुजर आए बड़े एक इम्तिहान से, गुजर आए बड़े एक इम्तिहान से, करें क्या जिक्र अब मुश्किल सहल का। और जमी कर दी है तंग अहले जमीने। जमी कर दी है तंग अहले जमीने। क्या अच्छा मिसरा है। जमी कर दी है तंग अहले जमीने, उमर अब रुख करें जोहरा जोहल का। क्या अच्छा है। वाह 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 वाह। नाज़रीन, क्या गजब है कि किस्से गम को, क्या गजब है कि किस्से गम को वो फ़कत शायरी समझते हैं। तो शायरी भी एक इजहार का ज़रिया है, जिस तरह कॉलम निगारी है, हमारे खिताबात हो रहे हैं, मोटिवेशनल स्पीकिंग है, तो ये शायरी भी ऐसा ही है कि जो कुछ हम देखते हैं समझते हैं वो शायरी में ढल जाता है। जनाब राव मदराज खान साहब, आपका शुक्रिया। शुक्रिया। आप प्रोग्राम अहले कलम में तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया। आपसे मुलाकात हुई, बड़ी पुरानी यादें आपने शेयर की। अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको मज़ीद खुशियाँ अता फरमाए, बरकतें, रहमतें और राहतें अता फरमाए। तो आप हमारे लिए, हमारे इदारे के लिए दुआगो रहेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम अहले कलम से मेज़बान राजा कौसर सईदी को इजाज़त दीजिए और इस शेर के साथ कि हम ही को ज़रूरत है इजहार का सलीक़ा है, हम ही को ज़रूरत है इजहार का सलीक़ा है, सदा का कहत पड़ेगा तो हम ही बोलेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Wiz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Dhareja Group of Academies.